पिया को मना मानत नाही रे पिया को मना मानत नाही रे पिया को मना मानत नाही रे बिनती करते मैं तो हार गई रे। अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल विद आदिल में खुश आमदीद। आपने मुगलिया सल्तनत का जब भी जिक्र सुना होगा तो फौरी तौर पे हिंदुस्तान पे उनकी हुकूमत और फिर उनकी बनाई हुई इमारतें जहन में आती हैं। तो लेकिन बहुत कम लोग जानते होंगे कि हिंदुस्तान में मुगलिया सल्तनत के दौरान ये इमारतें बनाना कब शुरू हुई और सबसे पहली इमारत कौन सी है। तो जिस जगह मैं बैठा हूँ, जिस बिल्डिंग की छत पे, ये मुगलिया सल्तनत की सबसे पहली बिल्डिंग शाही तामीरात में से एक है। ये पीछे लड़के क्रिकेट खेल रहे हैं और ये मैं छत के ऊपर हूँ। तो इस बिल्डिंग का मैं आपको कंप्लीट आज बताऊँगा, कौन से बादशाह ने इसको बनाया, कब बना और ये क्या है, और इसके साथ बहुत ही इंतहाई मुनफरिद मालूमात जो मुझे यहाँ पे असातिज़ा के ज़रिए मिली, तो मैं उनका तारुफ और वो सब चीज़ें भी इसमें शामिल करूँगा। इस वीडियो में हम ना सिर्फ इस बारादरी के फ़न तामीर के मुतालिक जानेंगे, बल्कि मुगलिया सल्तनत के उन आपसी रंजशों पे भी बात होगी जिसने बाप को बेटे के कत्ल और भाई को भाई के ख़िलाफ़ बगावत पे उकसाया। आज का ये सफ़र मैं अकेले नहीं कर रहा, बल्कि लाहौर से मोहब्बत करने वाले दो इदारों के मुश्तरका तालीमी सफ़र में शामिल हूँ। इनमें से एक इदारा हस्त व नीस्त मोहतरम तैमूर साहब और दूसरा इदारा लाहौर शनासी फाउंडेशन सैयद फैज़ान नकवी साहब की काविश हैं। लाहौर की तारीख़ उजागर और महफूज करने के लिए इन दोनों इदारों के काम के बारे में आप इस वीडियो में भी और आने वाली नई अक्सात में इनकी मेहनत और दिलजमी का अंदाज़ा कर सकेंगे। इस बारादरी पे आने के लिए आपको दरियाए रावी पे बने इस नए पुल पे आना पड़ता है। यहाँ गाड़ी खड़ी करने के लिए पार्किंग स्टैंड मौजूद है। गाड़ी से उतर के आप नीचे दरिया की जानिब जाएंगे और वहाँ आपको ये कश्तियाँ मिलेंगी जो दरिया के दूसरे किनारे बारादरी पे पहुँचाती हैं। आज तो दरियाए रावी इस बारादरी के बिल्कुल पहलू में बहता है, लेकिन जब इसको बनाया गया था तब ऐसा नहीं था। दरिया इससे कई सौ मीटर दूर था। फिर मुख्तलिफ अदवार में लाहौर के किले को बचाने के लिए इस दरिया का रुख मोड़ा गया, जो चलते चलते बारादरी तक आन पहुंचा। यहाँ दरिया की दूसरी तरफ पहुंचने के बाद आप चाहें तो यहाँ से भी सीधा ऊपर बारादरी पे जा सकते हैं, लेकिन इससे कुछ आगे मगरबी समत में चलते हुए सीढ़ियाँ भी मौजूद हैं। जैसे ही आप इन सीढ़ियों पे चढ़ते ऊपर पहुँचें तो एक खुशगवार हैरत में मुब्तला हो जाएं। यहाँ के सरसब्ज मैदान, राहदारियाँ, खूबसूरत तालाब और इस तारीख़ी इमारत को देख के। तारीख़ी पस मंज़र कुछ यूँ है कि हिंदुस्तान में मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखने वाले ज़हीरुद्दीन बाबर के बेटे कामरान मिर्ज़ा ने इस बारादरी को बनवाया। 1526 में लोधियों से हुकूमत छीन के बाबर यहाँ मुगलिया सल्तनत का पहला बादशाह बना। उसके बेटे कामरान ने यहाँ एक बहुत बड़ा बाग और बारादरी तामीर करवाई। मुग़लों में कामरान मिर्ज़ा वो पहला इंसान था जिसे फ़न, अदब, बागात और तामीरात से बड़ा लगाव था। आज यहाँ जो इमारत आपको नज़र आ रही है, अगरचे ये उस हालत में नहीं है जो कामरान ने बनवाई, लेकिन इसके अंदर तामीराती ग्रामर वही इस्तेमाल हुई जो मुग़लों ने की। इसीलिए ये बारादरी आपको जिस जाविये से भी आप देखें, ये मौसीकी के आलात की तरह दिल के तारों को छेड़ती है और एक अजीब लुत्फ देती है। वाक्षर का वास है लाह में लोग परलोक, महामल में जो खोजता काह कर देता मोक्ष। लेकर मन के चारिये धागा ध्यान लगाऊं, सुरती शब्द को मेल के प्रभु तुम्हारा दर्शन। इस सफ़रनामे में सबसे कीमती वक्त वो नशिस्त थी जब हमें सैयद फैज़ान नकवी और मोहतरम अमरनाथ रंधावा की जानिब से लाहौर और रावी की कदीम तारीख़ के बारे में बहुत कुछ सुनने को मिला, ऐसा कुछ जो कभी हमने न पढ़ा न सुना।
یہ ساری تفصیلات اس ویڈیو میں بیان کرنا ممکن نہیں کہ شاید یہ ویڈیو 1 گھنٹے سے بھی طویل ہو جائے، لیکن میرا وعدہ رہا کہ لاہور کے دیگر ولاگز میں وہ تمام معلومات قسطوار آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ فیضان نقوی صاحب کو صبح و شام بس ایک ہی کام ہے، اور وہ ہے لاہور کی کھوج میں لگے رہنا۔ یہاں کے پرانے مقامات، قبروں، مندروں، مسجدوں، گردواروں اور اہم شخصیات سے منسوب عمارتوں کی کھوج میں لگے رہنا۔ اسی لیے تو لوگ اب ان کو لاہور کا کھوجی کہتے ہیں۔ اور امرناتھ رندھاوا صاحب ہمارے ہندو بھائی ہیں۔ آپ والمک آشرم کے جنرل سیکرٹری ہیں۔ یہاں تفصیلات میں تو نہیں جا سکتا، لیکن ایک بات جو انہوں نے مسکراتے ہوئے کہی وہ ضرور ذکر کروں گا۔ امرناتھ صاحب فرماتے ہیں کہ ادھر ہندوستان میں ہندو ہمیں مارتے ہیں اور یہاں پاکستان میں ہمارے مسلمان بھائی ہمیں مارتے ہیں۔ اب ایسا کیوں ہے؟ اس کو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ تھوڑی سی تحقیق کر لیں والمک آشرم کمیونٹی کے بارے میں کہ یہ لوگ کون ہیں، جواب آپ کو مل جائے گا۔ اس بارادری سے مغلیہ ادوار کی کئی بڑی یادیں بھی وابستہ ہیں، جس میں سب سے زیادہ تلخ وہ ہے جب ایک مغل بادشاہ نے اپنے ہی بیٹے کو قتل کرنے کا حکم یہاں پہ دیا تھا۔ اس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ شہنشاہ جہانگیر کا بیٹا خسرو اس کے خلاف بغاوت کرتا ہے۔ اس کی تفصیل لمبی ہے، وہ اس ویڈیو میں ہم ذکر نہیں کریں گے، لیکن جب خسرو نے اپنے باپ جہانگیر کے خلاف بغاوت کی تو جہانگیر نے تمام لوگوں کو پکڑنے کا حکم دیا اور ان کو گرفتار کر کے یہاں اس بارادری میں لایا گیا۔ شہزادے خسرو کے ساتھ تقریباً 700 لوگ تھے، جن تمام کو سزائے موت کا حکم جہانگیر نے اسی جگہ پہ سنایا، اور ان لوگوں کو اس بارادری سے لے کے لاہور قلعے تک تمام راستے میں پھانسی لگا کے لٹکا دیا گیا، اور اس کے بعد خسرو کو لاہور قلعے میں لے جا کے اس کی آنکھیں نکال دی گئیں اور پھر اس نے وہیں جان دے دی۔ اس پہ کچھ لوگ بادشاہ کے حامی ہیں اور کچھ مخالف، جبکہ بادشاہ نے یہ تک اس موقع پہ کہا کہ بادشاہ کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا، اس کے لیے سلطنت اور امور سب سے زیادہ اہم ہیں۔ دوسری جانب بات کریں اس بارادری کو بنوانے والے کامران کی، تو اس کی بھی اپنے بھائی یعنی مغلیہ سلطنت کے دوسرے بادشاہ ہمایوں کے ساتھ نہ بن سکی۔ کامران نے بھی ہمایوں کے خلاف بغاوت کی، لیکن ہمایوں اس کو قتل نہ کر سکا، حالانکہ اس پہ بہت زیادہ پریشر تھا۔ اس نے اس کو کافی سخت سزا دی لیکن جان سے نہ مارا۔ پھر بعد میں اس نے اس کو حج کے سفر پہ روانہ کر دیا، اور کہتے ہیں کہ وہیں کامران کی موت ہو گئی۔ اس بارادری کے متعلق یہ داستانیں پڑھتے ہوئے میرے ذہن میں اللہ رب العزت کا وہ فرمان چل رہا تھا، جس میں وہ فرماتا ہے کہ تمہاری اولاد اور مال تمہارے لیے فتنہ ہے، اور مجھے یوں لگ رہا تھا کہ یہ حکومت ان سے بھی بڑا فتنہ ہے۔ بیٹا باپ کے خلاف بغاوت، باپ بیٹے کو بے سے قتل، اور بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، اور ان تمام فتنوں کی جڑ یہی حکومت ہی تو ہے۔ آج بھی اپنے ارد گرد دیکھتا ہوں تو مجھے کئی مغل بادشاہ اور اس کے بیٹے نظر آتے ہیں، جو چھوٹی چھوٹی جائیدادوں یعنی کہ حکومتوں پہ ایک دوسرے کے گلے کاٹتے، قتل کرتے، جھوٹے الزام لگا کے عدالتوں میں گھسیٹتے ہیں۔ میری یہ خواہش ہے کہ عدالتوں میں ایسے تمام فریقین کو فیصلہ سنانے سے پہلے اس بارادری کا دورہ کروایا جائے، اور یہاں پہ ان کو دوبارہ سے وہ تمام کہانی اور قصے سنائے جائیں کہ دیکھو تمہاری طرح کوئی مال و متاع اور تخت و تاج کی خاطر کبھی یہاں پہ دست و گریبان تھا، پھر باپ نے بیٹے کو مارا، بیٹا باپ کے خلاف تھا، وہ تمام کے تمام دنیا سے مر مٹ چکے ہیں۔ ٹھیک ویسے ہی وہی انجام تم سب کا بھی ہونے والا ہے۔ کاش کہ کوئی ان بارادریوں، ان محلات، ان مقبروں، راوی کی بہتی ہوئی کہانیوں اور اس قسم کی تمام تاریخ سے یہ سیکھے کہ اپنی جائیدادیں بچانے کے چکر میں انسان اپنی زندگی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا۔